अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए नूर सुल्तान के एपिसोड 54 लेकर हाजिर हुए हैं और हमें स्टार्ट करें। आप नेक्स्ट एपिसोड के लिए टारगेट देख लीजिए जो कि काफ़ी दिन से है और आप लोग पूरा नहीं कर रहे हैं और मुझे अफसोस भी हो रहा है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल सुन ही लेंगे आप। और यही है कि नेक्स्ट एपिसोड कल भी नूर सुल्तान की आएगी, लेकिन टारगेट कंप्लीट होने के बाद आएगी। अब आप खुद सोच लीजिएगा। चलें बढ़ते हैं नावल की जानिब। मुहिबा, फ्री हो बेटा? ज़ोहा बेगम मुहिबा के कमरे में दाखिल होते हुए बोली, जी मामा, आपके लिए हूँ। वो जो अपने लैपटॉप पर अपना कोई प्रोजेक्ट बना रही थी, लैपटॉप को बंद करते हुए बोली। इसकी बात पर ज़ोहा बेगम के होंठों पर मुस्कुराहट आई। वो इसके पास आई और इसके पास बैठकर इसके गाल को चूम लिया। मेरी शहज़ादी, प्यार करते हुए उन्होंने बड़े लाड से कहा। इसने भी लैपटॉप साइड में रखकर बड़े लाड से अपनी बाहें अपनी माँ के गिर्द फैलाकर इनके शाने पर अपना सर टिका दिया। कुछ काम था मामा? इसने पूछा। जी बहुत ज़रूरी। इन्होंने इसके गाल पर हाथ रखते हुए कहा। अगर ज़रूरी काम था तो आप मुझे बुला लेती, आपने क्यों तकलीफ़ की? इसकी मोहब्बत पर ज़ोहा बेगम हंसने लगी। बेटा, अभी इतनी बूढ़ी नहीं हुई हूँ कि अब चल कर अपनी बेटी के कमरे में भी ना आ सकूँ, इन्होंने कहा। तो मुहिबा ने इनके इशारे से सर हटाकर इन्हें बड़ी गौर से देखा। मैंने कब कहा आप बूढ़ी हो गई हैं? आप तो अभी भी इतनी ग्रेसफुल हैं और इतनी स्मार्ट हैं कि कोई कह ही नहीं सकता कि आप इतने बड़े बच्चों की माँ हैं। इसने अपनी माँ की तारीफ़ों के पुल बांधते हुए कहा। बस बस, इतनी भी नहीं हूँ, इन्होंने हाथ उठाकर कहा। वो हंस पड़ी। अच्छा ये छोड़ें, ये बताएं क्या बात है? वो इनका हाथ थाम कर बोली। देखो मुहिबा, जो बात मैं तुमसे करने जा रही हूँ, तुम मेरी बात बड़े तहम्मुल और बड़े इत्मीनान से सुनोगी, इन्होंने कहा। तो मुहिबा संजीदगी से इन्हें देखने लगी। इसने कहा, जैसे इन्हें आगे बात करने का सिग्नल दिया हो। देखो बेटा, आपको पता है मेरे कज़न ने अपने बेटे के लिए आपका प्रपोज़ल दिया था और हम लोग इस पर सीरियस होकर सोच रहे थे। इन्होंने बात शुरू की तो मुहिबा का चेहरा उतर गया, लेकिन साथ ही साथ इसकी छठी हिस्स बेदार हुई थी। इन्होंने इसके उतरे चेहरे को बड़ी गौर से देखा। तुम्हें वो प्रपोज़ल पसंद नहीं था ना? इन्होंने पूछा। तो मुहिबा ने झट से नफ़ी में सर हिला दिया। पूछ सकती हूँ क्यों? इन्होंने कहा। पता नहीं मामा, बस आप सबसे दूर जाने का सोचती हूँ तो मेरा दिल भर आता है। मेरे लिए आप, बाबा, ये घर के किसी भी फ़र्द के बगैर रहना बहुत मुश्किल है। मैं आप लोगों को छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहती, मुझे यहीं रहना है, आपके पास, आपके साथ, इसने आहिस्ता से कहा। कहते हुए इसकी आंखों में नमी उतरी थी। आपको पता है ना बेटा, दुनिया की हर बेटी को अपने माँ बाप का घर छोड़ना पड़ता है। इन्होंने मोहब्बत से इसके चेहरे को हाथों के प्यालों में लेकर कहा। पता है, लेकिन मुझे ये भी पता है ये मुझसे नहीं हो पाएगा। मैं आप लोगों के बगैर नहीं रह सकती और सबसे बड़ी बात, मुझे लगता है मैं अपने घर के अलावा कहीं नहीं रह सकती, इसने साफ गोई से कहा। वाकई ना वो अपने घर वालों के बगैर रह सकती थी, ना ही अपने घर के अलावा कहीं और रह सकती थी। ऐसी शान भला और कहाँ इसे मैसर हो सकती थी।
यही वजह है ना? इन्होंने पूछा। जी मामा, यही वजह है। आप क्यों इस तरह पूछ रही हैं? इसने अपनी माँ की बात पर हैरानी से पूछा। बेटा, आपको कोई पसंद तो नहीं? मेरा मतलब है, अगर आप इस रिश्ते से इनकार कर रही हैं तो मुझे ये लगा शायद आप कहीं और इन्वॉल्व। अल्लाह से तौबा करें मामा, मैं ऐसा कर सकती हूँ? ऐसे अपनी माँ की बात पर हैरत हुई। बेटा, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, और आजकल के दौर में तो बिल्कुल नहीं। लोग अपनी पसंद से शादी कर रहे हैं, और जिसकी इजाज़त हमें इस्लाम भी देता है। इन्होंने अपनी बात क्लियर की। ठीक है, लेकिन मेरे केस में ऐसा कुछ नहीं है। मैं बता चुकी हूँ, मुझे इस रिश्ते से कोई खुशी नहीं है। मैं आप लोगों के बगैर नहीं रह सकती। मैं अपने घर के अलावा कहीं नहीं रह सकती। इसने फिर वही बात की। ठीक है, फिर मैं इन्हें रिश्ते से इनकार कर दूंगी, ज़ोहा बेगम ने कहा। सच मामा? इनकी बात पर वो एकदम खुश हो गई। कुछ देर पहले जिन आंखों में नमी थी, वो अपनी माँ की इस बात पर एकदम चमकने लगी। जी बेटा, मैं अपने कज़न से इस रिश्ते के लिए एक्सक्यूज़ कर लूँगी, लेकिन इन्होंने लेकिन कहकर कुछ लम्हे का पॉज लिया। लेकिन क्या मामा? इनका लेकिन मुहिब्बा का दिल धड़का गया। लेकिन आपको शादी तो करनी होगी, लेकिन आप ना तो हमें छोड़ना चाहती हैं और ना ही इस घर को। तो इसके लिए हमने कुछ सोचा है। इन्होंने अब अपनी बात की तमहीद बांधनी शुरू की। क्या सोचा है? वो कुछ सोचते हुए बोली। हमने ये सोचा है, आपको शादी तो करनी पड़ेगी और आपकी शादी भी होगी, लेकिन शादी करके आप इस महल से बाहर नहीं जाएंगी, बल्कि यहीं रहेंगी हमेशा हमेशा के लिए हमारे पास, हमारी आंखों के सामने। इन्होंने कहा। मतलब आप मेरी शादी इस लड़के को यहीं हमारे महल में, मतलब आप मेरी शादी करके इस लड़के को यहीं महल में ले आएंगे? इसने सादगी से पूछा। इसकी सादगी पर ज़ोहा बेगम कुछ देर चुप रहीं, फिर आहिस्ता से नफ़ी में सर हिला दिया। तो मामा, फिर कैसे मैं शादी के बाद इस घर में रह सकती हूँ? सादगी हुनूस थी। इसी घर के बेटे से शादी करके इन्होंने आखिर बिल्ली थैले से बाहर निकाली थी। मतलब? इसने कुछ चौंकते हुए पूछा। अंदाज में ना समझी भी थी। मतलब ये बेटा कि अगर तुम्हें हमारे साथ रहना है और इसी घर में रहना है तो तुम्हें इस घर के बेटे से शादी करनी होगी। अब के इन्होंने साफ लफ्ज़ों में कहा। मतलब शहरयार अद्दा से? इसने हैरत से आंखें बड़ी करके झिझकते हुए पूछा। सांस बुरी तरह बेहंगम हुई थी। ये बात तो इसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोची थी। नहीं, इन्होंने नज़रें चुराते हुए कहा। तो और कौन? इसका दिल डूबने के दर पर आया। हाशिर, इन्होंने नज़रें चुराते हुए कहा। कि क्या? हाशिर अद्दा? इसकी आंखें हैरत से फटने को तैयार थीं। जी हाशिर, इन्होंने कहा। इनकी हाँ पर वो हैरत के समंदर में डूब गई, जहाँ इसकी सोचों का दायरा तक नहीं पहुँच सकता था, वहाँ इसके माँ बाप की सोचें चली गईं। वो ये कैसे सोच सकते थे? क्या इन्हें इसके और हाशिर के दरमियान उम्रों का फ़र्क नहीं पता? वो इस घर का सबसे बड़ा बेटा है और वो इस घर की सबसे छोटी बेटी। और सबसे बड़ी बात, इसने तो हमेशा राहिब की तरह ही इन तीनों भाइयों को भी अपने सगे भाइयों के रूप में देखा था। अब एकदम इसकी माँ इससे शादी कर इन अब
ایک دم اس کی ماں اس سے شادی کرنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ اس کا حیران ہونا تو بنتا تھا۔ آپ کیا کہہ رہی ہیں ماما؟ آپ کو اندازہ ہے؟ اس نے خود کو سنبھال کر بڑی مشکل سے کہا۔ زوہا بیگم کو اس کی حالت کا اندازہ بخوبی ہو رہا تھا، تبھی ایک دم آگے بڑھ کر انہوں نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ میرے سوال کا جواب دیں۔ آپ کو اندازہ ہے؟ اس نے ایک دم اپنے ہاتھ چھڑا کر اپنا سوال دہرایا۔ بیٹا پہلے میری پوری بات سنو۔ انہوں نے بڑے تحمل سے جواب دیا۔ یہ وقت غصے کا نہیں تھا، یہ وقت اسے بہت پیار سے سمجھانے کا تھا۔ مجھے کوئی بات نہیں سننی ہے، پہلے آپ میری بات کا جواب دیں۔ آپ کو اندازہ ہے آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس نے پھر کہا۔ ہاں مجھے اندازہ ہے، بخوبی اندازہ ہے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، انہوں نے کہا۔ ان کے کہنے پر محبہ کا دل اور زور زور سے دھڑکنے لگا۔ کیا بابا کو پتہ ہے کہ آپ مجھ سے یہ بات کرنے آئی ہیں؟ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ انہوں آنکھوں سے آنسو رواں ہونے لگے تھے۔ ہاں تمہارے بابا نے ہی تو یہ بات کہی ہے، انہوں نے دوسرا شوق اسے دیا۔ کیا بابا؟ میرے بابا نے یہ بات کہی ہے؟ حیرت سی حیرت تھی، بے یقینی سی بے یقینی تھی۔ جی تمہارے بابا نے یہ بات کہی ہے، بٹ تمہارے بابا سے یہ بات تمہارے بڑے پاپا نے کی ہے، انہوں نے دوبارہ اس کے ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ بڑے بابا نے؟ وہ بے یقینی سے پوچھ رہی تھی، اور اس کا بے یقین ہونا لازمی تھا۔ اس نے کبھی اس طرح نہیں سوچا، اور اسے حیرت ہو رہی تھی کہ اس کے گھر والے اس طرح سوچ سکتے ہیں۔ ہاں بیٹا، تمہارے بڑے بابا نے تمہارے بابا سے بات کی ہے، اور تمہارے بڑے بابا سے حاشر نے۔ یہ ایک اور بجلی زوہا بیگم نے اس پر گرائی۔ کیا؟ وہ تو جیسے ان کی اس بات پر اچھل پڑی۔ محبہ آرام سے اس کو اس قدر شوق میں دیکھ کر زوہا بیگم نے کہا۔ آرام گیا بھاڑ میں ماما، پہلے مجھے یہ بتائیں کیا کہا ہے حاشر ادا نے؟ اس نے غصے سے کہا۔ غصے سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا، سانسیں پھولنے لگی تھیں۔ محبہ پہلے تم ریلیکس کرو۔ انہوں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے ریلیکس کرنا چاہا۔ میں نے کہا نا ماما، آرام اور ریلیکس جائے بھاڑ میں، پہلے مجھے یہ بتائیں کیا کہا حاشر ادا نے؟ اس نے پھولتی سانسوں کے درمیان کہا۔ بیٹا حاشر نے تمہارے لیے پرپوزل دیا ہے، وہ تمہیں پسند کرتا ہے، تم سے محبت کرتا ہے، انہوں نے کچھ جھجکتے ہوئے کہا۔ پسند، محبت؟ اسے حیرت سی حیرت ہوئی۔ ہاں بیٹا، حاشر تم سے محبت کرتا ہے، تم سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ وہ ابھی تک کسی لیے شادی کے لیے نہیں مان رہا تھا، کیونکہ وہ تم سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور تم سے شادی کرنے کے لیے وہ تمہارے تھوڑے اور بڑے ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ لیکن جس دن تم نے اسے اپنے آنے والے پروپوزل کے بارے میں بتایا، اسی دن اس نے بھائی صاحب سے بات کر کے اپنے دل کا حال ان کے سامنے رکھ دیا۔ پھر بھائی صاحب نے تمہارے بابا سے بات کی، پھر آج تمہارے بابا نے، تمہاری دادی، تمہاری بڑی ماما اور مجھ سے یہ بات کی، انہوں نے کہا۔ سب نے کیا جواب دیا؟ وہ جو ان کی بات بڑی غور سے سن رہی تھی، ان کی اس بات پر جلدی سے بولی۔ کسی کو اس رشتے سے کوئی پریشانی نہیں ہے، سب خوش ہیں، انہوں نے کہا۔ سب خوش ہیں؟ مطلب آپ سب خوش ہیں، میں نہیں؟ مجھے نہیں کرنی ان سے شادی؟ کیا سوچ کر انہوں نے یہ بات کہی؟ کیا سوچ کر انہوں نے مجھے پسند کیا، اور کیا سوچ کر انہوں نے مجھ سے محبت کی؟ وہ بیڈ سے اٹھتے ہوئے غصے سے بولی۔
बेटा, पसंदीदगी और मोहब्बत पसंद ही लिखा गया, पसंद और मोहब्बत करने के लिए सोचा नहीं जाता। ज़ोहा बेगम ने भी बेड से उठते हुए कहा, लेकिन इन्हें सोचना चाहिए था। इन्होंने नहीं सोचा। मैं इन्हें भाइयों की तरह ट्रीट करती हूँ। मैंने कभी भी इनके बारे में इस तरह नहीं सोचा जिस तरह वो मेरे बारे में सोच रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, मुझसे मोहब्बत करने से पहले, बड़े बाबा से ये बात करने से पहले इन्होंने अपनी और मेरी उम्र का फ़र्क देखा? नहीं देखा ना। क्यों इन्हें तो अपनी मोहब्बत नज़र आ रही थी। और सब आप सब ने भी इनके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट कर लिया। मैं पूछती हूँ क्यों? ये मेरी ज़िंदगी है, इसमें वो होगा जो मैं चाहूँगी। आप लोगों के हाँ कह देने से मैं इस प्रपोज़ल के लिए मान नहीं जाऊँगी। मैं इनसे शादी किसी भी कीमत पर नहीं करूँगी। सुना आपने? मैं इनसे शादी किसी कीमत पर नहीं करूँगी, चाहे इस रिश्ते के लिए वो तैयार हों या फिर पूरा ख़ानदान। वो गम और गुस्से की शिद्दत में थी। मुहिब्बा मेरी जान, मेरी बात समझने की कोशिश करें। हमने ये फ़ैसला कुछ सोच समझ कर ही लिया होगा ना। देखो बेटा, तुम यहाँ से नहीं जाना चाहती। तुम हमेशा हमारे साथ रहना चाहती हो, हमारे पास। तो मेरी जान, हम हमेशा तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकते ना। हर माँ बाप की तरह हम भी तुम्हारा घर बसता देखना चाहते हैं, तुम्हें खुश देखना चाहते हैं। हमें पूरा यकीन है हाशिर तुम्हें बहुत खुश रखेगा। और फिर वो तुमसे मोहब्बत नहीं चाहिए मुझे इनकी मोहब्बत। इनकी बात काट कर मुहिब्बा गुस्से से चिल्ला कर बोली। मुहिब्बा, इसके इस तरह चिल्लाने पर ज़ोहा बेगम ने इसे टोका। क्या मुहिब्बा? वो गुस्से से बोली। कुछ नहीं, अभी तुम आराम करो। मुझे पता है तुम्हें इस बात से शौक लगा है। ये बात तुम्हारे लिए अनोखी है। तुम आराम से ठंडे दिमाग के साथ बाद में ये सारी बातें सोचना, फिर जवाब देना। इन्होंने इसकी कमर को सहलाते हुए कहा। मैं इस बात को नहीं सोचूंगी। मैं अब भी इस रिश्ते से इनकार कर रही हूँ। मैं कल भी इस रिश्ते से इनकार करूँगी। जितनी बार भी आप मुझे ये पूछेंगी, इतनी बार इनकार करूँगी। कोई भी पूछेगा, सबसे इनकार करूँगी। मुझे हाशिर अदा से शादी नहीं करनी, वह पूरी क़ुव्वत से चिल्लाकर बोली थी। मुहिब्बा, इसके इस तरह चिल्लाने पर ज़ोहा बेगम ज़ोर से बोली और आगे बढ़कर एक ज़ोरदार तमाचा इसके गाल पर दे मारा। तमीज़ भूल गई हो बड़ों से बात करने की? इन्होंने गुस्से से पूछा। मुहिब्बा अपने गाल पर हाथ रखे बेयकीनी की कैफियत में अपनी माँ को देख रही थी, जिन्होंने कभी इसे उंगली तक नहीं लगाई। आज इन्होंने इसके तमाचा मारा था। आंखें अपनी माँ के थप्पड़ पर भल भल बहने लगी थी। हमने आज तक तुम्हें कुछ नहीं कहा, हर बात मोहब्बत से समझाई। मुझे लगा तुम आज भी मोहब्बत से मान जाओगी, लेकिन नहीं। तुम ना सिर्फ इस रिश्ते से इनकार कर रही हो, बल्कि अपने बड़ों की बदलिहाज़ी भी कर रही हो। ये सिखाया है मैंने तुम्हें? वो गुस्से से पूछ रही थी, जबकि मुहिब्बा अभी भी बेयकीनी की कैफियत में इन्हें देख रही थी। जानती हो, जब मुझे तुम्हारे बाबा ने तुम्हारे पास आने के लिए भेजा, तो इन्हें ये यकीन था कि तुम हमारी बात को अहमियत देकर इस रिश्ते के लिए हामी भर लोगी। इन्हें यकीन था कि तुम अपने बाबा की बात नहीं टालोगी। जानती हो कि वो कितने खुश हैं इस रिश्ते से। इन्होंने गुस्से से इसकी
आंखों में देखते हुए कहा। महिबा कुछ नहीं बोली। नहीं नहीं पता तो मैं बताती हूँ, सुनो। वो खुश हैं कि इनकी बेटी इनकी आंखों के सामने रहेगी। वो तुम्हें देखे बगैर नहीं रह सकते। जब भी तुम्हारी शादी की बात होती थी, इन्हें सबसे पहले अपनी फिक्र सताती कि मैं अपनी बेटी के बगैर कैसे रहूँगा, इसे देखे बगैर कैसे रहूँगा। जब भाई साहब ने हाशिर के रिश्ते की बात की तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। पहले तो हाशिर इतना अच्छा है, इसमें कोई ऐब नहीं है। फिर दूसरी बात, तुम हमेशा हमारी आंखों के सामने रहोगी। माँ बाप को और क्या चाहिए। लेकिन तुम तो थाल में सज कर आई जन्नत को ठुकरा रही हो। लेकिन मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी। तुम्हारी शादी हाशिर से होगी, तुम्हारी मर्जी हो या ना हो। हम तुम्हारे माँ बाप हैं, हमें पता है तुम्हारे लिए क्या बेहतर है। तुम अपने दिमाग में बात बैठा लो कि जो मैं यहाँ से कह कर जा रही हूँ वही होगा। तुम्हारी शादी हाशिर से ही होगी और मैं तुम्हारे बाबा को जाकर यही बताऊंगी कि तुम इस रिश्ते के लिए तैयार हो और तुम भी अपना माइंड हाशिर से शादी के लिए प्रिपेयर कर लेना। वो इसे उंगली दिखाकर वार्न करते हुए वहाँ से जाने लगी। फिर कुछ याद आने पर रुकी। और सुनो मुहिब्बा, इन्होंने कहा तो मुहिब्बा ट्रांस की कैफियत में मुड़ी। अगर तुमने इस रिश्ते से इनकार किया या कुछ भी उल्टी सीधी हरकत की तो कसम खुदा की इस दिन तुम मेरा मरा मुँह देखोगी। वो अपनी बात कहकर मुहिब्बा को ज़लज़लों की ज़द में छोड़कर वहाँ से चली गई। इसके कमरे से निकलकर ज़ोहा बेगम को बेतहाशा रोना आया। इन्होंने आज ज़िंदगी में पहली बार अपनी फूल जैसी बेटी पर हाथ उठाया था, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि आज ज़िंदगी में पहली बार इनकी बेटी ने बड़ों की बदली हाजी भी की थी। ये तमाचा ज़रूरी था। वो ये सोच कर आई थी कि अगर मुहिबा इस रिश्ते के लिए इनकार करेगी तो वो इसके इनकार को अहमियत देंगी। लेकिन इन्हें ये इल्म हो चुका था कि इनकी बेटी अभी इतनी बड़ी नहीं हुई है कि वो सही और गलत का फैसला कर सके। इन्हें भी हाशिर और इसकी उम्र के फासले से एतराज़ है, लेकिन मुहिब्बा जैसी इनमेच्योर लड़की को हाशिर जैसा मैच्योर बंदा ही संभाल सकता है। लम्हे भर में इन्होंने ये फैसला किया था और अब इन्हें अपने इस फैसले पर कायम रहना था। इन्हें समझ में आ गया था कि हाशिर इससे इतनी मोहब्बत करता है कि इसकी बेवकूफ़ियों को नज़रअंदाज करके इसे बहुत अच्छी ज़िंदगी दे सकता है। वो कुछ देर तो यूं ही वरांडे में टहलती रहीं, फिर खुद को नॉर्मल करके अपने कमरे में आ गई। आते ही इन्होंने हमज़ा साहब को मुहिबा के मान जाने की खबर सुनाई। वो बेतहाशा खुश हुए, जबकि ज़ोहा बेगम के दिल में झनाके से कुछ टूटा था। इन्होंने आज ज़िंदगी में पहली बार हमज़ा साहब से झूठ बोला था। उधर मुहिबा अभी भी बेयकीनी की कैफियत में इसी जगह खड़ी थी जिस जगह इसकी माँ इसे छोड़कर गई थी। आज पहली बार इसकी माँ ने इस पर हाथ उठाया, वो भी हाशिर की वजह से। वो कुछ देर वहीं खड़ी रही, फिर आगे बढ़कर औंधे मुंह अपने बेड पर लेटकर बिलक बिलक कर रो दी। आपकी वजह से, सिर्फ आपकी वजह से मेरी मामा ने मेरे ऊपर हाथ उठाया है। आपने सोच कैसे लिया मुझसे शादी के बारे में। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे पसंद करने की, मुझसे मोहब्बत करने की। मैं अपनी माँ के सामने मजबूर हो गई हूँ। मैं इनकी बात मान लूँगी, लेकिन मैं आपको अपना शौहर तस्लीम नहीं करूँगी। मैं कभी भी आपको आपका हक नहीं दूँगी, आपसे प्यार नहीं करूँगी। वो रोते रोते खुद से कह रही थी। अगले दिन मुहिबा का इकरार सब
تک پہنچ چکا تھا۔ اس کی ہاں سے محل میں چاروں طرف خوشیاں بکھر گئی تھیں۔ مہجبی بیگم نے فوراً اسے اپنے کمرے میں بلایا تھا۔ ایک ملازمہ اسے جا کر بلا لائی تھی۔ وہ ان کے کمرے میں آ کر خاموشی سے نظریں جھکائے ان کے پاس بیٹھ گئی۔ اس کے بیٹھتے ہی انہوں نے اسے اپنے سینے سے لگا کر خوب پیار کیا۔ ہینا، لاؤ مٹھائی لاؤ بیٹا۔ انہوں نے ٹیبل پر رکھی مٹھائی کی پلیٹ کی طرف اشارہ کیا جو انہوں نے کچھ دیر پہلے ایک ملازمہ سے منگوائی تھی۔ جی امی، انہوں نے خوش ہوتے ہوئے کہا اور مٹھائی کی پلیٹ اٹھا کر مہجبی بیگم کے پاس لے آئی۔ مہجبی بیگم نے مٹھائی کا پیس اٹھا کر محبہ کو کھلایا۔ اس کے بعد سب نے اس کا منہ میٹھا کرایا۔ سب اس کی سعادت مندی پر بے حد خوش تھے۔ حمزہ صاحب کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کس طرح اس کا شکریہ ادا کریں جس نے ان کی بات کا مان رکھ لیا۔ سب اسے پیار کر رہے تھے اور وہ نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ سب اس کی نظریں جھکانے کو اس کی شرم گردان رہے تھے، لیکن صرف زوہا بیگم کو پتہ تھا کہ وہ نظریں جھکائے کیوں بیٹھی ہے۔ آخر میں انہوں نے بھی آگے بڑھ کر اس کا منہ میٹھا کرا کر اسے خود سے لگا کر خوب دعائیں دی تھیں، لیکن محبہ نے اپنی طرف سے کوئی رد عمل نہیں دیا تھا۔ یا اللہ میں ہر خوشی کے موقع پر لیٹ پہنچتا ہوں جب ساری مٹھائیاں شٹائیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ وہ سب ایک دوسرے کو مٹھائی کھلا رہے تھے جب راہب ہوا میں ہاتھ اٹھاتا بآواز بلند کمرے میں داخل ہوا۔ حمزہ صاحب نے رات ہی اسے یہ خبر سنا دی تھی۔ یہ خبر سن کر اس کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اڑ کر رامپور پہنچ جائے۔ اس نے پوری رات کس طرح کاٹی یہ بس وہی جانتا تھا۔ صبح فجر کی اذانوں سے پہلے ہی وہ دہرادون سے رامپور کے لیے نکل چکا تھا۔ محل میں داخل ہوتے ہی اس نے ملازموں سے سب کا پوچھا اور جواب اس کی امید کے مطابق ہی آیا تھا۔ سب اس کو دیکھ کر خوش ہو گئے۔ ہائے میری پیاری بہن، تم نے ہاں کر دی، اس نے اپنی باہیں پھیلا کر محبہ کے پاس آتے ہوئے کہا۔ محبہ جو بالکل خاموش بیٹھی تھی، اپنے بھائی کو دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ اود آئی۔ شکریہ میری بہن، شکریہ۔ اس کے پاس آ کر اسے گلے سے لگاتے ہوئے راہب نے کہا۔ یہ شکریہ کس لیے؟ ہینا بیگم نے پوچھا۔ ان کے پوچھنے پر اس نے اپنے دانتوں کی نمائش کی اور اس کے دانتوں کی نمائش پر سب سمجھ گئے کہ اب وہ جو کہنے والا ہے وہ نارمل جواب نہیں ہوگا۔ وہ سب اس کے جواب کے لیے تیار ہو گئے۔ بڑی ماما، محبہ نے ہاشی ردہ کے پروپوزل کے لیے ہاں کر دی ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس کے پروپوزل کے لیے ہاں کرنے سے کس کا اور کتنا فائدہ ہوا ہے؟ اس نے ہینا بیگم کے پاس آ کر کہا۔ ہمیں کیا پتہ کس کا اور کتنا فائدہ ہوا ہے؟ انہوں نے کندھے اچکا کر کہا۔ ارے بڑی ماما، آپ کے سامنے ہی تو موجود ہے جس کا فائدہ ہوا ہے۔ راہب نے اپنی طرف اشارہ کر کے کہا۔ تمہارا کیا فائدہ ہوا ہے، پوچھ سکتی ہوں میں؟ پیچھے سے زوہا بیگم کی آواز آئی۔ اب میں کہوں گا تو آپ لوگ کہیں گے کہ بولتا بہت ہے، لیکن اب آپ لوگ انسسٹ کر رہے ہیں تو میں بتا دیتا ہوں، اس نے جیسے سب پر احسان کرتے ہوئے کہا۔ اس کی انسسٹ والی بات پر سب نے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھا۔ ارے بتا رہا ہوں، آنکھیں چھوٹی کرنے کی کیا ضرورت ہے، صبر کریں، اس نے کہا تو وہ سب یہ سوچ کر کچھ کہنے سے خود کو روک گئے کہ وہ چکنا گھڑا ہے، اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہوگا۔ بتاؤ تمہارا اس میں کیا اور کتنا فائدہ ہے؟ ہینا بیگم نے کہا۔ دیکھیں بڑی ماما،
سلطان ادا کی تو شادی ہو گئی ہے، اب بچے تھے حاشر اور شہریار ادا۔ وہ دونوں مجھ سے بڑے تھے۔ اب جب تک ان کی شادی نہیں ہوتی کوئی میری شادی کے بارے میں سوچتا ہی نہیں، اور صرف ان کی ہی نہیں بلکہ جب تک محبہ کی بھی شادی نہیں ہو جاتی کوئی مجھ غریب کا سوچتا ہی نہیں۔ میں ان تینوں کی شادی ہونے کا انتظار کرتے کرتے بوڑھا ہو جاتا، لیکن شکر ہے اللہ کا، اس نے مجھے انتظار کرنے اور بوڑھا ہونے سے بچا لیا۔ دو لوگ ایک ساتھ ہی میری شادی کی راہ میں سے ہٹ رہے ہیں، حاشر ادا اور محبہ۔ بچے شہریار ادا، تو ان کا بھی کچھ نہ کچھ ہو ہی جائے گا۔ کوئی بات نہیں، تھوڑا صبر تو میں کر ہی سکتا ہوں۔ اس نے جس انداز میں کہا وہ سب اسے دیکھتے رہ گئے۔ تمہارے کالج کے ڈین سے بات کرنی پڑے گی، پتہ نہیں کون سا نشہ پھکوا رہے ہیں ہمارے بچوں سے، جو گھر آ کر بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں۔ پڑھائی کو چھوڑ کر سارا دھیان شادی کی طرف لگا ہوا ہے۔ زوہا بیگم نے اس کے کان کھینچتے ہوئے کہا، ہائے ظالم سماج، اپنے بارے میں بھی نہیں سوچنے دیتا۔ اپنی ماں کے کان پکڑنے پر اس نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے دہائی دی۔ اس کی انہی دہائیوں پر وہ سب ہنسنے لگے۔ باز آ جاؤ راہب، ورنہ خدا کی قسم جتنا تمہیں شادی کرنے کا شوق ہے نا، تمہیں شادی کے لیے ترسا دوں گی۔ انہوں نے اس کی دہائیوں پر اسے لتاڑا۔ دنیا کی پہلی ماں ہیں آپ جو اپنی اولاد کو اس طرح دھمکا رہی ہیں۔ راہب نے کہا تو بے اختیار ان کی نظر محبہ پر پڑی، جو راہب کی بات پر ان کی ہی طرف دیکھ رہی تھی۔ چلو ان باتوں کو چھوڑو اور منہ میٹھا کرو، انہوں نے ایک دم بات بدلتے ہوئے کہا۔ میں تو منہ میٹھا کر لوں گا، پہلے یہ بتائیں میرے ہونے والے بہنوئی کہاں ہیں؟ اس نے کمرے میں چاروں طرف دیکھا۔ وہ صبح ہی کسی کام سے نینی تال گئے ہیں، ہم انہیں خوشخبری فون پر سنا دیں گے، ہارون صاحب نے کہا۔ حاشر کے ذکر پر محبہ کا حلق تک کڑوا ہوا تھا۔ وہ غصے اور نفرت کے ملے جلے تاثرات سے سر جھکا کر کمرے سے نکلنے لگی۔ اوہو، شرما گئی۔ راہب نے اسے چھیڑا۔ اس نے راہب کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، نہ پلٹ کر دیکھا، بس سر جھکا کر کمرے سے نکل گئی۔ وہ سب بھی اس کے چھیڑنے پر ہنسنے لگے، جبکہ زوہا بیگم بالکل خاموش رہیں۔ کمرے میں نیم اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ لیمپ کی مدھم روشنی نے ماحول کو نرم سا رنگ دے رکھا تھا۔ باہر رات خاموش تھی، صرف کھڑکی سے آتی ہوا کے ہلکے جھونکے پردوں کو ہلا رہے تھے۔ اس سناٹے میں حاشر بیٹھا تھا، تنہا، مگر دل کے اندر ایک شور تھا، خوشی کا، یقین کا، اور ایک ایسے سکون کا جو برسوں بعد نصیب ہوا ہو۔ بیڈ کے کنارے بیٹھے ہوئے اس نے اپنے دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا لیا۔ چند لمحے تک وہ خاموش رہا، پھر دھیرے دھیرے ہنسنے لگا۔ وہ ہنسی کسی دیوانے کی نہیں تھی، وہ ہنسی تھی اس شخص کی جس نے زندگی بھر جس شخص کا خواب دیکھا، آج وہ خواب حقیقت بن گیا تھا۔ محبہ نے ہاں کہہ دی۔ وہ مدھم آواز میں بولا، لفظ چھوٹے تھے مگر اس کے اندر ایک کائنات آباد تھی۔ دل کی دھڑکنیں تیز ہو چکی تھیں اور آنکھوں میں نمی تیرنے لگی تھی۔ وہ خوشی کی نمی تھی، شکر کی، محبت کی۔ وہ اٹھ کر آہستہ آہستہ کھڑکی تک آیا۔ باہر آسمان صاف تھا،
चांद पूरे जोबन पर था। चांदनी कमरे में फैल कर जैसे इसकी खुशी का हिस्सा बन गई थी। हाशिर ने आसमान की तरफ देखा, कुछ पल खामोश खड़ा रहा, फिर ज़ेरे लब कहा, या अल्लाह, मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये दिन भी देखूंगा। यादें एक एक करके सामने आने लगी। पहली बार का एहसास जब मुहिबा ने इसकी तरफ देखा था, वो हल्की सी मुस्कुराहट, वो शरारती नज़रें। फिर वो दिन जब इसने अपने दिल में मुहिबा की मोहब्बत की चांदनी फैलते हुए महसूस की थी, और हाशिर ने खुद से कहा था, मैं ये चांद जिसकी चांदनी मेरे दिल को आबाद कर गई, इसे अपने आंगन में उतरता देखना चाहता हूँ। फिर वो लम्हा जब इसने दिल ही दिल में दुआ की थी, अगर वो मेरी तकदीर है तो मुझे इससे दूर न रखना। और आज इस दुआ का जवाब इसे मिल चुका था। अभी कुछ देर पहले इसके बाबा साईं ने इसे इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी की खबर सुनाई थी। हाशिर के चेहरे पर एक गहरी मुस्कुराहट आई। वो बेड पर वापस आकर बैठा, मगर अब सुकून से। दिल के अंदर जैसे एक रोशनी सी जाग गई थी। मुहिबा, वो इसका नाम बार बार दोहराने लगा, हर बार एक नए जज्बे के साथ, जैसे इस नाम में अब जिंदगी छुपी हो। इसने टेबल पर रखा फ़ोन उठाया। स्क्रीन पर मुहिबा का नाम जगमगा रहा था। उंगलियां बेख्तियार इसके नंबर पर रुक गईं, मगर फिर इसने खुद को रोक लिया। नहीं, अभी नहीं। इस लम्हे को महसूस करना ज़्यादा ज़रूरी है। पहले मैं इस लम्हे को खुद महसूस करूँगा, फिर मुहिबा से पूछूँगा कि इस लम्हे इसने क्या महसूस किया था। फिर हम दोनों अपने दिलों का हाल एक दूसरे से कहेंगे। वो हल्का सा हंसा, फ़ोन वापस रखा और खिड़की के पास जाकर खड़ा हुआ। बाहर हवा के झोंके अब नरम तर हो गए थे। इसने हाथ बढ़ाकर पर्दा हल्का सा सरकाया। चांद की रोशनी सीधी इसके चेहरे पर पड़ी। क्या तुम्हें मालूम है मुहिबा, वो आहिस्ता से बोला, तुमने एक लफ्ज़ से मेरी पूरी दुनिया बदल दी है। वो लम्हा एक ऐसा था जैसे दुनिया थम गई हो। दिल में एक दुआ मचल रही थी, एक वादा भी, कि वो इस रिश्ते को सिर्फ नाम नहीं मान देगा। मैं तुम्हें वो सब दूंगा जिसकी तुमने कभी तमन्ना की होगी। तुम्हारे हर ख्वाब की हकीकत करूँगा। कमरे में घड़ी की टिक टिक चल रही थी, मगर वक्त अब हाशिर के काबू में लग रहा था। इसने आसमान की तरफ देखा, चांद को देखकर मुस्कुराया और आहिस्ता से बोला, आखिरकार तुम मेरी होने जा रही हो मुहिबा, हमेशा के लिए। फिर वो आंखें बंद करके थोड़ा सा झुक गया, जैसे शुक्राने में सर झुका रहा हो। कमरे की फ़ज़ा में एक अजीब सी मिठास घुल गई, जैसे हवा भी इसके दिल की खुशी को महसूस कर रही हो। वो लम्हा सिर्फ एक खुशी नहीं, एक सुकून, एक यकीन, एक मोहब्बत का ऐलान था, जो बरसों के इंतज़ार के बाद दिल के दरवाज़े पर दस्तक दे रहा था। और हाशिर ने मुस्कुराकर दिल ही दिल में कहा, अब ज़िंदगी वाकई शुरू होने वाली है। क्या कह रहे हैं आप बाबा साईं? क्या सच में? सुल्तान ने हैरत से कहा। नूरे, जो ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी अपने हाथों पर नाइट क्रीम लगा रही थी, सुल्तान के इस तरह रिएक्ट करने पर आईने में से ही से देखा। जी हमारी जान, ये सच है, हारून साहब ने खुश होकर कहा। ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है। सुल्तान के लहजे से खुशी झलक रही थी।
خوشخبری کی بات پر نورے کا دھیان پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ جی جی ٹھیک ہے، جیسا بھی ہو آپ ہمیں بتائیے گا۔ جی بالکل، 1 منٹ ہم دیتے ہیں۔ نورے ادھر آئیں، شہریار کی ماما کو آپ سے بات کرنی ہے، سلطان نے نورے سے کہا۔ نورے کرسی سے اٹھ کر بیڈ کے پاس آ کر بیٹھ گئی اور اس کے ہاتھ سے فون لے کر کان سے لگا لیا۔ السلام علیکم ممی، کیسی ہیں آپ؟ نورے نے سلام کر کے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں بیٹا، آپ ٹھیک ہیں؟ حنا بیگم نے کہا۔ جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں، اور سلطان کیسا ہے؟ انہوں نے اب سلطان کے بارے میں پوچھا۔ سلطان بھی بالکل ٹھیک ہیں، نورے نے سلطان کی طرف دیکھ کر کہا، جو اب اس کے قریب ہو کر اس کے شانے سے اس کے بالوں کو ہٹا کر اپنی ٹھوڑی ٹکا کر بیٹھ گیا۔ بیٹا مجھے تمہیں ایک گڈ نیوز دینی ہے، انہوں نے کہا۔ جی ممی بتائیں، کیا گڈ نیوز ہے؟ وہ ایکسائٹیڈ ہو کر بولی۔ ہم نے حاشر کا رشتہ طے کر دیا ہے، انہوں نے کہا۔ حاشر ادا کا؟ واو، کون ہے وہ لڑکی؟ کہاں کی ہے؟ اس نے ایکسائٹیڈ ہو کر پوچھا۔ محبہ سے، انہوں نے کہا تو نورے نے ایک دم سلطان کی طرف دیکھا۔ سلطان نے اس کے دیکھنے پر پلکوں کو جنبش دے کر اس بات کی تصدیق کر دی۔ محبہ سے؟ اسے کچھ حیرت ہوئی۔ جی بیٹا، محبہ سے۔ واو ممی، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے۔ وہ واقعی خوش ہو گئی تھی۔ جی بیٹا، یہ خوشی کی بات ہے، لیکن ابھی خوشی ادھوری ہے کیونکہ آپ تینوں یہاں پر نہیں ہیں، اور ابھی یہ بات صرف ہم گھر کے لوگوں کو ہی پتہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم آفیشلی حاشر اور محبہ کی انگیجمنٹ کریں تاکہ ہمارے خاندان والوں کو اور باقی سب کو ان دونوں کے رشتے کی خبر ہو جائے، حنا بیگم نے کہا۔ جی ممی، یہ تو کرنا ہی پڑے گا، لیکن یہ بتائیں آپ لوگوں کا ارادہ کب تک ہے؟ نورے نے پوچھا۔ بیٹا ابھی تو حاشر اپنے کام کے سلسلے میں نینی تال ہیں، اس کے بعد وہ قریب 1 سے 1.5 مہینے کے لیے دبئی جائیں گے۔ ہم ان کے دبئی جانے سے پہلے سوچ رہے ہیں کہ ان دونوں کی انگیجمنٹ کر دیں، تو آپ تینوں انگیجمنٹ سے پہلے آ جائیں۔ آپ بہو ہیں ہماری، کچھ ذمہ داریاں آپ کی ہیں جو آپ کو ہی نبھانی ہیں، حنا بیگم نے کہا تو نورے ان کی بات پر دل سے مسکرانے لگی۔ جی ممی، ہم پہلے آ جائیں گے، اور جو کام میرا ہوگا وہ میں بخوبی کرنے کی کوشش کروں گی، اس نے خوشی خوشی کہا تو کام کرنے کی بات پر سلطان نے آئی برو اٹھا کر آنکھیں بڑی کر کے اسے دیکھا۔ نورے اس کی اٹھی آئی برو اور بڑی آنکھیں دیکھ چکی تھی۔ اس نے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورا۔ سلطان نے معصوم سا منہ بنایا۔ جی ممی، جی ٹھیک ہے۔ کچھ دیر وہ اور باتیں کرتی رہیں، پھر فون رکھ کر اس نے سلطان کو گھورا۔ آپ کی آنکھیں بڑی کر کے مجھے کیوں دیکھ رہے تھے؟ نورے نے کمر پر ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ آپ کی باتوں پر دیکھ رہے تھے۔ آپ شہریار کی ماما سے جھوٹ کیوں بول رہی تھی؟ اس نے کہا۔ میں نے کیا جھوٹ بولا؟ نورے نے پوچھا۔ آپ نے کہا آپ اپنے حصے کا کام کریں گی۔ واو، آپ کو کام کرنا آتا ہے؟ سلطان نے ہنس کر کہا۔ دیکھیں سلطان، آپ میری امی والی ٹون استعمال مت کریں۔ اس نے سلطان کی چینج ہوتی ٹون کو دیکھ کر کہا۔ یار ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم تو یہ بات بتا رہے ہیں جو ہم اب تک آپ کے بارے میں سنتے آئے ہیں، سلطان نے اسے چھیڑا۔ سلطان، ایسی کوئی بات نہیں ہے، مجھ سے کام کرنا آتا ہے، وہ بات الگ ہے، وہ کام ٹھیک سے نہیں ہو پاتا، نورے نے بنا کسی خجالت کے کہا۔ ہاں ہاں ہاں، اس کی بات پر سلطان کا قہقہا گونجا۔ آپ کو کام کرنا آتا ہے؟ قسم سے، جس دن آپ کو کام کرنا آ گیا نا، اس دن آنٹی نے خوشی سے پورے دلی میں لڈو بٹوانے ہیں، سلطان نے مزنہ بیگم کا حوالہ دیا۔
نوری اس کی بات پر ناراضگی سے دیکھنے لگی۔ بنا لی، میرا جتنا مذاق بنا رہا ہے۔ میں چلی۔ اس کے سینے پر دونوں ہاتھ مار کر اسے دھکا دیتے ہوئے وہ بیڈ سے اٹھتے ہوئے بولی، کہاں جا رہی ہیں؟ سلطان نے ایک دم آگے بڑھ کر اس کی کلائی کو دبوچتے ہوئے کہا۔ اپنے دیور کے پاس، مجھے ان سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ اور آپ کو میرے دیور کی صبح والی بات تو یاد ہوگی کہ جب ہم دو بات کریں گے تو ہمارے درمیان کوئی تیسرا نہیں ہوگا۔ اس نے ایک ہاتھ سے سلطان کی طرف اشارہ کر کے کہا تو سلطان مصنوعی گھوری سے اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہے؟ اس کے گھوڑے پر نورے نے پوچھا۔ آپ کہیں نہیں جا رہی، یہیں بیٹھے، سلطان نے روبدار لہجے میں کہا۔ جائیں، یوں روب کسی اور کو دکھائیں۔ نورالعین سلطان کسی کے روب میں آنے والی نہیں۔ نورے نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور دل جلانے والی مسکراہٹ اس کی طرف اچھالتی کمرے سے نکل گئی۔ پیچھے سلطان اپنا ہاتھ ملتا رہ گیا۔ بڑی آئیں دیور کی بھابھی، آ جائیں ذرا کمرے میں، بتاتے ہیں ہم بھی، سلطان نے بند دروازے کو گھورتے ہوئے کہا اور اب فون اٹھا کر حمزہ بیگم کو مبارکباد دینے کے لیے فون کرنے لگا۔ ہاں جی جناب، کیسا لگا آپ کو آج کے ایپیسوڈ؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آئی نو میں نے کہا تھا کہ آج حدیث اور کرن کے بھی سینز ہوں گے، لیکن ایپیسوڈ بھی لمبی ہو گئی تھی، پھر مجھے کہیں جانا تھا، اس لیے میں ان کے سین نہیں لکھوائے۔ انشاءاللہ کل کے ایپیسوڈ میں ان کے سین ہوں گے اور بہت پیارے والے ہوں گے، تو بس آپ لوگ بنے رہے گا آپ کے اپنے چینل پر۔ اور میں پھر ریکویسٹ کروں گی جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں۔ چلیں ملتا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا دھیان رکھیے گا، اپنوں کا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔